अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप सोच रहे होंगे कि आज हम अपनी एक जो यूजुअल स्लॉट हमने अपनी एक मुंतखब की है संडे वाली उससे हट के हम आपको आज अ, नज़र आ रहे हैं। उसके पीछे वजह ये है और शायद मुस्तक़बिल में भी आपको इस तरह कभी बेतरतीबी नज़र आए कि अगर कोई ऐसी बात हो या कोई ऐसा वाक़या हो कि हमें लगे कि हमें इस पे बात करनी चाहिए, हमें इस पे बोलना चाहिए, तो हम क्विकली उस पे इज़हार ख़याल करेंगे। जैसा कि बहुत सारे देखने वाले जो मेरे दोस्त हैं उनको अंदाज़ा होगा कि कल मैंने एक हमारे शहर सराय आलमगीर में एक वाक़या हुआ। मैंने इस पे बात की थी और एक शॉर्ट वीडियो मैंने फ़ेसबुक पे अपलोड की थी। शम्मा चूँकि बाय प्रोफ़ेशन डॉक्टर हैं, तो और ये एक यानी तिब्बी गफ़लत का एक के नतीजे में रूनमा होने वाला एक वाक़या था, तो मुझे लगा कि इस पे शम्मा की भी राय ज़रूरी है, तो शम्मा से भी बात की जाए इसके मुतल्लिक। तो पहले तो शम्मा को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शम्मा, कैसी हो? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक, तुम सुनाओ? हेलो अगेन, है ना? हम अब एक-दूसरे के यूज़्ड टू होते जा रहे हैं, एक-दूसरे को देखने के आहिस्ता-आहिस्ता फ्रीक्वेंटली ये जो एक लार्ज गैप हमारा वो एक बन गया हुआ था। तो हाँ, लेकिन मैं तो ये नहीं अच्छा लगता है। एक तो ये ने बात कैच अप करना एक दूसरे से उसको रेगुलरली, तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ, गुड, गुड। बाय द वे आज हम फिर कोऑर्डिनेट करें। आई वाज़ जस्ट लुकिंग एट योर यू नो um, ड्रेस दैट यू वेयरिंग तो आ, ब्लैक अगेन आई हाँ, चलें अच्छी बात मैंने है। तो अपनी अम्मी के कपड़े पहने हुए हैं। अच्छा तभी मुझे देखा-देखा लग रहा था। मैंने कहा हाँ, ये मुझे देखा लग रहा है, ये तो मेरी हाँ, ये बहुत प्यारी अम्मी आई थी आंटी की तो खुशबू हाँ, इसमें जब अम्मी आई होगी। थी, जब रफ़ी पैदा हुआ था, तो फिर जो कपड़े ज़ाहिर छोड़ के गई थी वो फिर ज़ाहिर मेरे हो गए। वो तुम्हारे हो गए, हाँ। गुड, गुड। हाँ, चलो एन्जॉय करो। माँओं की खुशबू जो है वो जब वो चली जाएँ तो किसी न किसी शक्ल में मौजूद रहनी चाहिए तुम्हारे पास उनके कपड़ों की शक्ल में है तो इट्स हाँ, रियली गुड। एन्जॉय करो इसको। हाँ, बिल्कुल। चलो शम्मा क्विकली मूव टू द टॉपिक क्योंकि मेरा ख़्याल है हमने बड़ा इसको क्विक सा एक रखना है। अम, बड़ा एक अफ़सोसनाक वाक़या साइलेंट में हुआ। मैंने तुम्हें इसकी वीडियो भी भेजी थी जो मैंने इसके बारे में बात की थी। क्विकली मैं तुम्हें जी। इसका एक बता देती हूँ कि क्या हुआ कि एक खातून 22-23 साल की अ, लड़की जो है वो ज़िचकी के दौरान हॉस्पिटल में लाई गई अपने साइलेंट के हॉस्पिटल में व्हिच इज़ कंसिडर्ड एज़ द सिल हेडक्वार्टर हॉस्पिटल। हुँ, और जैसे तुम तो वाकिफ हो कि सालमगीर के शहर और फिर उससे जो मुतसल जो गाँव है, सबका वो एक मेन हॉस्पिटल है। वहाँ पे उसका सिज़ेरियन हुआ, उसके 2 जुड़वा उसके यहाँ बेटियाँ पैदा हुईं और उसके बाद जो है वो कोई कॉम्प्लिकेशन हो गई कुछ देर बाद, तो जिसके नतीजे में उस जो खातून है उसको रेफ़र किया गया जेहलम क्योंकि ऑब्वियसली जेहलम नज़दीक है। तो क्योंकि हमारे हॉस्पिटल में आईसीयू की सहूलत मुयस्सर नहीं थी और अम, साथ में मुबैना तौर पे जिस लेडी डॉक्टर ने उनका केस हैंडल किया था, वो उस वक़्त हॉस्पिटल में शायद मौजूद नहीं थी। ये जो खबरों के तहत जो मुझे पता चला और वो आ रही थी जब तो उनकी कार जो है वो ट्रैफ़िक जैम में कहीं फँस गई। जबकि कुछ दोस्तों से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने बताया कि उस वक़्त ऐसा कोई ट्रैफ़िक जैम नहीं था कि कार फँस जाती, इतनी देर तक फँस जाती कि हॉस्पिटल ना पहुँचती। बहरहाल एक तो ये वजह, दूसरी कि आईसीयू नहीं था, तो फिर झेलम हॉस्पिटल भेजा गया। अब झेलम हॉस्पिटल ने इसको पाकिस्तान-भारत बॉर्डर का मसला बना दिया कि जैसे आप ये नहीं होता है ना कि भई ये वहाँ का शहरी यहाँ हुँ। क्यों आ गया और हमारा शहरी उनके यहाँ क्यों चला गया और उन्होंने जब पूछा कि भई कहाँ से? तो इसराइल अमीर उन्होंने कहा कि नहीं हम तो इसराइल अमीर का पेशेंट नहीं लेंगे, आप इनको गुजरात लेके जाएँ। और गुजरात ज़ाहिर है इसराइल अमीर से काफ़ी फासले पे, गो कि हम उस डिस्ट्रिक्ट में आते हैं लेकिन जहाँ बात आती है यू बीइंग डॉक्टर, जहाँ बात आती है हुँ, मेडिकल फैसिलिटी की और जब स्पेशली जब कोई ज़िंदगी मौत का मसला बन गया हो, तो कितनी बेहिसी और बेरहमी की बात है कि हम बॉर्डर्स डिटरमिन करने में लग जाएँ और ये देखने में लग जाएँ कि हमने इस पेशेंट को एडमिट करना है या नहीं। बहरहाल बड़ी मिनसमाजत की गई, उन्होंने उसको नहीं एडमिट किया, वो वापस लाई गईं, साइलम की वहाँ से उनको गुजरात रेफ़र किया गया और रास्ते में उसकी गुजरात ले जाते हुए खारियाँ उस खातून की डेथ हो गई। उस बदकिस्मत माँ ने ना अपनी बच्चियाँ देखी, ना उन बदकिस्मत बच्चियों ने अपनी माँ देखी और सारी ज़िंदगी नहीं देखेंगी।
तो यानी ये कसूर, और फिर जब बात होती है हमारे मैंने कल भी बात की थी अपनी वीडियो में कि हमारे एमएलए साहब इल्ज़ाम डाल रहे हैं कि जी भई झेलम हॉस्पिटल की ज़िम्मेदारी है। झेलम हॉस्पिटल की होगी गलती, है गलती, मतलब उन पे भी मुझे बड़ा शदीद गुस्सा है, लेकिन गलती का आगाज़ घर से हुआ है। क्यों आईसीयू नहीं था? क्यों ट्रेन्ड स्टाफ नहीं था? क्यों डॉक्टर साहिबा मौजूद नहीं थी? मैंने तो हर कल इस पे बात की है। ये वाक़या है हाँ एंड आई वुड लाइक यू टू से समथिंग ऑन दैट। हाँ अस्मा, सबसे पहले तो मैं ज़ाहिर कहना चाहूँगी कि कितनी अफसोसनाक बात है, बहुत यानी एक किसी भी जान का जो जाना है बहुत दर्दनाक होता है, लेकिन एक माँ का जिसके 2 छोटे बच्चे हैं, ये तो ज़रा हमारी अपने बच्चे हैं, तो हम समझ सकते हैं कि कितना अफसोसनाक वाक़या है। तो अल्लाह उनके फैमिली को सब्र दे। आह, आमीन। और जो बातें तुमने बताई हैं, ज़ाहिर है वो सुन के मुझे भी इतना ही अफ़सोस हुआ है कि सबसे पहले तो इंसानी जान सबसे पहले है, बाकी चीज़ें सबसे बाद में हैं। बाद कि में ठीक है, आती है। अगर गलत अस्पताल में वो चली भी गईं, तो जो सही है, जो तरीका है वो ये है कि हम पेशेंट को ट्रीट करो, फिर उसके साथ-साथ उसके पिछले में वो सारे मामले हल करो कि नहीं जी ये इस जगह का है। लेकिन वो सारी चीज़ें अम, दूसरे दर्जे पे आती हैं। सबसे पहले पेशेंट की जान बचाना है। ये बिल्कुल। तो हर यानी हमारे किसी भी कोई डॉक्टर है, नर्स है, मेडिकल को ये पहला ये सिखाया जाता है। तो ये तो बहुत अफ़सोसनाक बात है कि अगर उन्होंने एक इतनी सख़्त अम, यानी मरती हुई पेशेंट को उन्होंने कबूल नहीं किया, तो ये तो मैं यकीन नहीं कर सकती कि ऐसा क्यों हुआ। और ज़ाहिर है उसकी होपफुली कोई इन्वेस्टिगेशन हो और पता चले उसका। बिल्कुल, हाँ, तो बिल्कुल। हाँ, लेकिन जहाँ जहाँ तक अम, यानी ये मैटरनिटी में जो होती हैं, डेथ्स होती हैं, तुम्हें पता है पाकिस्तान दुनिया के आई थिंक 4 मुल्कों में से एक है जिनमें हाईएस्ट मोर्टेलिटी रेट है माओं का और बच्चों का। यानी हम इतने पीछे हैं कि दुनिया के जो सबसे चार सबसे, और उसकी वजह क्या है? वजह काफ़ी वजूहात है। एक वजह ये भी है कि हम एजुकेशन की भी कमी है, जो मैंने खुद देखा है अपने ख़ानदान में, बल्कि देखा है कि उसकी लोगों को परसेप्शन नहीं है कि ये कितना ख़तरनाक अमल है। तो यानी बच्चे पैदा करना और यानी उसको ज़रा बिल्कुल ऐसे रोज़ मामूल की बात समझी जाती है, हालाँकि वो बहुत ख़तरनाक एक बेशक नेचुरल बर्थ हो, बेशक वो सी सेक्शन हो। सी सेक्शन तो हो। उसको मैं समझती हूँ कि ऐसा क्यों है? क्योंकि ज़रा हम सब पैदा ही हुए हैं और हमारी माँओं ने हमें पैदा किया, हमारी माँओं की माँओं ने, तो हम कहते हैं हमेशा से होता आ रहा है, इसमें इतनी बड़ी क्या बात है? इसमें क्या नई बात है? लेकिन इसमें क्या हाँ, नई बात है जी? आज कोई नई लेकिन उसमें पता है हम इसको इतना मामूली क्यों लेते हैं? उसकी मैं बस एक मिसाल देके वाज़िया करना चाहती हूँ कि उसकी वजह क्या है? इसको कहते हैं सर्वाइवरशिप बायस। तो जब 2000 जब थी दूसरी जंग अज़ीम में ज़रा जहाज़ जा रहे थे जो मुहाज़ पे, तो जो जहाज़ वापस आते थे तबाह बर्बाद होके, तो उनका मुआवज़ा कर रहे थे कि इनको स्टडी करें कि कैसे इन जहाज़ों को ज़्यादा मजबूत बनाएं, ताकि अगली दफ़ा जो हमारे जहाज़ हैं वो उतने ना गिराए जाएं। तो जो भी जहाज़ वापस आए, तो उन्होंने पहले क्या नोटिस किया कि विंग्स पे ज़्यादातर थे बुलेट्स के मार्क्स, और जो जहाँ पे फ्यूल जाता है उधर थे ज़्यादातर बुलेट्स के मार्क्स। तो पहले उन्होंने स्ट्रेटजी ये बनाई कि ज़ाहिर है इस जगह गोलियां ज़्यादा लग रही हैं, तो इन जगहों को ना ज़्यादा मजबूत करते हैं, इन पे और लेयर्स लगाते हैं। हुँ, फिर एक स्टैटिस्टिस्ट किसी ने उन्हें बताया कि नहीं, क्योंकि जो जहाज वापस आ रहे हैं महाज से, वो जहाज है जिन्होंने सरवाइव किया है। जो तबाह हो गए हैं उनका तो मलबा भी हमें नहीं मिला, उनका तो हमें पता भी नहीं है कि यानी, तो हम स्टडी सर्वाइवर्स को कर रहे हैं। तो सर्वाइवर्स तो उनको जिधर भी गोलियां लगी हैं वो सर्वाइव कर गए हैं, ये सरवाइव उनका कर गए। बेनिफिट है। हमें जगह वो मजबूत बनानी चाहिए जिधर गोलियां नहीं लगी हुई, क्योंकि इसका उस डाटा को स्टडी करने का मतलब ये है कि
مثلا انجن پہ فار ایگزامپل گولیاں ہمیں، کیونکہ جن جہازوں کو انجن پہ گولیاں لگی ہیں وہ ادھر ہی تباہ برباد ہو گئے، ان کو ہمیں اسٹڈی کرنے کا موقع ہی نہیں ملا. تو اسے کہتے ہیں سروائیورشپ بائس، کہ جب ہم سروائیو کرنے والے لوگوں کو، چیزوں کو اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں اکثر وہ ڈاٹا ریلائبل نہیں ہوتا، کیونکہ اسٹڈی ان لوگوں کو کرنا چاہیے جو سروائیو نہیں کیے. تو ایسا ہی جو مائیں مرتی تھیں مڈل ایجز میں، یعنی ہر 100 میں سے 1 یا 2 عورت برتھ میں اس کی جان جاتی تھی، ہر 3 میں سے 2 یا 1 بچہ مر جاتا تھا. اور ہمارے لیے اگر سوچو تو یہ عجیب بات نہیں ہے. ہم اپنے خاندان میں جانتے ہیں کتنے بچوں کی فوت ہوئے ہیں، کتنی عورتیں فوت ہوئی ہیں. خواتین کی ہوئی. تو ہاں یہ میں بس یہ ہائی لائٹ کرنے کے لیے کہہ رہی ہوں کہ یہ ایک بہت خطرناک لمحہ ہے ماں کے بھی اور بچے کی زندگی میں بھی. اس کو چھوٹا نہیں لیں، اس کو نہ لیں، اس کے لیے کریں، پلان ہونا چاہیے ایک. تو وہ ساری چیزیں اپنی جگہ. دوسری یہ ہے کہ پاکستان کا ظاہر جو سسٹم ہے وہ ہیلتھ کیئر کا سسٹم اٹس آل میسڈ اپ. تیار. ہاں ہاں، اور جو آنیسٹلی میں ایمرجنسی ڈاکٹر ہوں، کسی بھی ایمرجنسی ڈاکٹر سے تم پوچھ لو، جو سب سے خوفناک ایمرجنسی ہے وہ آبز اینڈ گائنی کی ایمرجنسی ہے. کیونکہ آبز اینڈ گائنی کا مسئلہ یہ ہے کہ جب یعنی بچے کی پیدائش، ویسے اگر کوئی نہ ہو تو بالکل سب سے خوبصورت، یعنی کوئی مسئلہ نہیں، ایسے لگتا ہے کہ کوئی پیشنٹ تو یہاں پہ ہے ہی نہیں ہے. لیکن جب چیزیں ہونا شروع ہوتی ہیں نا، جب اسپائرل ڈاؤن ہوتا ہے نا، تو فوراً وہ ہیلتھ سے ڈیتھ تک بہت چھوٹا عرصہ بہت لگتا جلدی. ہے ہاں عورتوں ہاں کو مرنے میں. اکثر بلیڈنگ کی وجہ سے ڈیتھ ہوتی ہے، اس کے بھی بہت وجوہات ہیں، لیکن میں وہ بور نہیں کروں گی تمہیں اس کی وجہ سے. تو ایک تو بلڈ بینک کا ہونا ضروری ہے. اگر عورتوں کی جان بچانی ہے تو بلڈ بینک بہت ضروری ہے، کیونکہ دیٹ از وہ زیادہ جو فوراً موت ہونے کی بجائے ایک وہ ہے. ذرا اس کے بھی ہمارے اپنے ملک میں مسئلے ہیں کہ وسائل کے بھی، اور لیکن چلیں جو وسائل اور وہ چیزیں ہم تبدیل نہیں کر سکتے. تبدیل ہم کیا کر سکتے ہیں کہ اب ڈاکٹرز کی ٹریننگ اور ان کی جسے کہتے ہیں جواب دہی، یہ تبدیل کی جا سکتی ہے. نہیں، کہ اپنے ریسورسز وہ بھی چینج کیے، وسائل پہ بھی کام کیا جا سکتا ہے. دیکھو یہی تو بات اصل میں یہ ہے کہ اونرشپ لینے کی، رسپانسبلٹی لینے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب کوئی واقعہ ہو جاتا ہے تو ہم بلیم گیم شروع کر دیتے ہیں. یہ ہمارا کام نہیں تھا، اس کا کام تھا، اس کا کام نہیں تھا، اس کا کام تھا. کوئی بھی اونرشپ نہیں لیتا، کوئی بھی جواب دہی کے لیے تیار نہیں ہوتا. جیسے تم نے ابھی یہ بات کی اور جس طرح سے تم نے مثال دے کے سمجھایا ہے کہ ایک بڑا جو خاص طور پہ یہ مرحلہ ہوتا ہے خواتین کی زندگی میں، وہ ہماری مائیں کہتی ہوتی ہیں، بڑی بوڑھیاں جو کہ بھی عورت جو ہے وہ موت کو ہاتھ لگا کے واپس آتی ہے. تو یہ اس طرح کی جب صورتحال میں آپ یعنی اس کے لیے ہمارا ہاسپٹل کیوں تیار نہیں ہے؟ آئی سی یو کی ضرورت کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے. یعنی خواتین کو چھوڑ دیں، اور بھی اگر معاملات ہوتے ہیں آئی سی یو کی ضرورت جو ہے وہ کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے. وہ کیوں موجود نہیں ہے؟ پھر لیڈی ڈاکٹر صاحبہ کا اس وقت اگر یعنی سی سیکشن ہوا ہے اور وہ نہیں تھی، کوئی نہ کوئی لیڈی ڈاکٹر اس وقت ہاسپٹل پہ موجود کیوں نہیں تھی؟ یعنی آن ڈیوٹی ڈاکٹر موجود کیوں نہیں تھی؟ یعنی یہ کچھ سوالیہ نشانات ہیں جو جن پہ جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور آئی ہوپ کہ اس پہ جو ہے انویسٹیگیشن ہو، اور آئی ہوپ کہ جن کی غلطیاں، جن کی غفلت کے نتیجے میں یعنی یہ ایک جان نہیں گئی، یہ پورا ایک گھر تباہ ہوا ہے. ان بچیوں کی زندگی بھی تباہ ہوئی ہے جن کی بچیوں کی زندگی میں پیدا ہوتے ساتھ ہی ماں جو ہے وہ چلی گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں کسی نہ کسی کو آنرشپ لینی پڑے گی، اور نہ صرف آنرشپ لینی پڑے گی، اس پہ کام ہونا ضروری ہے. جو ریسورسز کم ہے ان کو پورا کیا جانا چاہیے. یہ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ جو ہے وہ ایمرجنسی بیسس پہ جو ہے ایکشن لینی چاہیے. آئی ہوپ ہم سنا ہے کہ سی ایم صاحب نے اس کا نوٹس لیا ہے. آئی ہوپ کہ اس پہ کوئی ایکشن ہوتا ہے اور اس کو سیریس لیا جائے. خواتین کی جو مسائل ہیں، اسپیشلی جو اس طرح کے مسائل ہیں، ان کو سیریس لیا جائے تو کچھ تبدیلی آئے. ہاں، اور اس سے ایک اور فائدہ ہوگا. جیسے کہ انگلینڈ اور آسٹریلیا میں جب بھی کوئی ایسی ڈیتھ ہوتی ہے جو ایکسپلین نہیں ہوتی تو اس پہ ایک انویسٹیگیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور کارنرز رپورٹ اسے کہتے ہیں. اور وہ جو کارنرز رپورٹ ہوتی ہیں وہ
सबको अवेलेबल, वो इंटरनेट पे तुम भी पढ़ सकती हो, मैं भी, हर किसी को अवेलेबल है। तो मैं वैसे बहुत दिलचस्पी से पढ़ती हूँ वो रिपोर्ट्स, क्योंकि कई वजूहात हैं। एक तो पता चलता है वो बहुत अच्छे तरीके से वो लिखते हैं। वो पहले पेशेंट की कहानी लिखते हैं कि पेशेंट कौन था, मसलन इस खातून के बारे में, कौन थी, कैसे पली बड़ी। तो वो थोड़ा सा बैकग्राउंड उस पेशेंट का, कि जो उस पेशेंट को जिसकी डेथ हुई है उसको ह्यूमैनिटी क्या थी, क्या लॉस हुआ है उनके खानदान को। और फिर वो सारी रिपोर्ट को इन्वेस्टिगेट करते हैं कि क्या क्या उनमें क्या क्या वजूहात थी जिसकी वजह से वो मौत हुई। तो उसमें ये नहीं कि सिर्फ ब्लेम गेम है, कि ये नहीं इस डॉक्टर ने ये किया, इस नर्स ने ये किया। उसमें अक्सर बल्कि ज्यादातर सिस्टम्स इश्यू होते हैं कि सिस्टम ने काम नहीं किया। लेकिन पॉइंट ये है कि जब तक हम आइडेंटिफाई नहीं करेंगे कि हुआ क्या है, तब तक हम लर्न नहीं कर सकते। नहीं करेंगे और लर्न सिर्फ हम सॉल्यूशंस तब नहीं कर लेके सकते हैं, आएंगे। हाँ, हाँ। तो उसको लर्न करने की जरूरत है। तो मैं इस हम्म। हक में हूँ कि वाकई ब्लेम गेम जो है उससे यानी मसले हट अक्सर के। एक किस्म के वो फिर जिस बंदे को ब्लेम करो वो डिफेंसिव पे चला जाएगा। लेकिन जो होती है इन्वेस्टिगेशन बहुत वाइड होनी चाहिए, कि सारे सिस्टम को इन्वेस्टिगेट करें, जिसमें कि ज़ाहिर इंसान बिल्कुल भी शामिल है। इंसान पे, और सबको कलेक्टिव ऑनरशिप लेनी चाहिए। गलती हो गई है उसको लें, उसकी ऑनरशिप लें और उसको सुधारने की कोशिश की जाए ताकि आइंदा इस तरह की गलती ना हो। चलो क्विकली हम दूसरी तरफ चलते हैं, जो अगेन वो भी गफलत का ही वाकया मैं कहूँगी, और किस्म की गफलत है, जिसके तहत एक बड़ा और अफसोसनाक वाकया देखने को मिला। वो भी मेरे शमा कुछ दिल के करीब कुछ इस तरीके से है कि वो एक एक्ट्रेस थी, अल्लाह उनको जवारे रहमत में जगह दे, उनकी रूह को मोहब्बत में रखे। अम, अम, उनकी मेरा ख्याल है 70 से ऊपर उनकी उम्र थी। वो जब भी टीवी पे आती थी और उनकी जो शक्ल है वो मुझे दादी माँ की तरह लगती थी। पे शो यू पिक्चर। हाँ, तो उनके चेहरे के फीचर्स दादी माँ की तरह लगते थे। तो हम जब भी वो टीवी पे आती थी, अम्मी भी और सब ने, कि ये दादी माँ की तरह लगती है। तो वो पता है एक वो रिजेम्बलेंस भी होता है, आपको एक खास किस्म का हाँ, उन्स बिल्कुल। किसी शख्स हम्म। से जो है वो महसूस होता है। एक तो उस वजह से भी थोड़ा पर्सनल मुझे ये महसूस हुआ। दूसरा, उनकी जो जिस तरीके से वो डेथ हुई है, आयशा खान नाम है उन एक्ट्रेस का, और पिछले दिनों काफ़ी 3-4 दिन से हम देख रहे हैं उनके बारे में जो न्यूज़, कि उन्होंने वो बड़ी मिलनसार, बहुत काइंड, लोगों का बहुत ख़्याल रखने वाली, जो गरीब लोग हैं, जो थोड़े यानी हैं जिनको मदद की ज़रूरत है, वो पहुँच जाती थी। पसे पर्दा भी मदद करी, लोगों को मिलना-जाना, वो इस तरह की खातून थी। उन्होंने क्या किया कि जो मैंने पढ़ा है, ऑब्वियसली मैं ज़ाती तौर पे तो उनको नहीं जानती, लेकिन जो मीडिया पे सोशल मीडिया पे जो लोगों ने लिखा है, या जो बातें जो मैंने सुनी है, लोगों के इंटरव्यूज़ और बयानात उसके बाद सुने हैं, उसके मुताबिक उन्होंने अपनी उनके 2 बेटे और 1 बेटी, 1 बेटा और 1 बेटी पाकिस्तान से बाहर सेटल हैं, 1 बेटा इस्लामाबाद में सेटल है। अच्छे खासे खाते-पीते लोग हैं। और आयशा खान साहिबा ने अपनी ज़िंदगी में ही अपने सारे असासे, अपनी जायदाद बच्चों को बाँट दी हुई थी, और वो कराची में एक फ्लैट में रह रही थी अकेले। तो फिर उनकी डेथ से कुछ अर्सा पहले उनके पाँव में फ्रैक्चर हुआ। उन्होंने जो उनके नेबर्स थे, उनके बकौल की भी 3-4 दिन से भी उन्होंने उनको बाहर आते-जाते हुए भी नहीं देखा। एंड देन कुछ तशवीश भी ज़ाहिर उनको हुई हफ्ते बाद, और कुछ स्मेल का मामला भी हुआ। और जब बताया गया अथॉरिटीज़ को, और आके जब उन्होंने चेक किया, तो उनकी 1 हफ्ता पहले डेथ हो चुकी हुई थी वहाँ पे। और अब तक की जो आज भी मैं देख रही थी, जो न्यूज़ सर्कुलेट कर रही है, उसके मुताबिक उनकी जो डेड बॉडी है वो ईदी सेंटर में पड़ी हुई है। कोई उनकी डेड बॉडी क्लेम करने तक नहीं आया। यानी अभी तक उनको दफनाने के मामलात भी नहीं हुए। तो ये एक बड़ी अफ़सोसनाक खबर है, और मैंने इसके बारे में लिखा भी कि भई अगर किसी के मरने की खबर उसकी लाश से उठने वाले ताफ़ुन से मिलती है, तो ये ताफ़ुन उस लाश से भी, उस माशरे की बेहिसी से उठ रहा है। तो यानी ठीक है, हम लोग यानी सारे अपनी-अपनी ज़िंदगी में बिज़ी हैं, लेकिन कोशिश करनी चाहिए कि जो कहीं कोई अकेला रह रहा है, खबरगिरी करते रहें, लोगों को तनहा ना छोड़ें, ख़ास तौर पे जो बुज़ुर्ग लोग हैं, उनको तनहा ना छोड़ा जाए। उनको अगर वो नहीं नज़र आ रहे, तो दरवाज़ा खटखटा के पूछ लिया जाए, फ़ोन मिला के, क्या
اب جو لوگ جو اتنے میں ایکٹرز کے بیانات دیکھ رہی ہوں جو دیکھ رہے ہیں وہ لگا رہے ہیں تصویریں لگا رہے ہیں کہ بھی ہمارے ان کے ساتھ بڑے پیار اور محبت کا رشتہ تھا. آپ ایک فون کر کے پوچھ سکتے تھے جن کے پاس ان کے فون نمبرز تھے, میسج کیا جا سکتا تھا, بچوں پہ ڈائریکٹ رسپانسبلٹی آتی ہے. اچھا کوئکلی جیسے اب زیادہ اس کو بہت لمبی بات کی جا سکتی ہے. ایک جو مجھے پرسنلی فیل ہوا, ایک تو ظاہرا یہ جو معاشرے کی بے حسی کی میں بات کر رہی ہوں اس پہ, اور دوسرا مجھے ایک اختلاف ذاتی طور پر میں تمہارا بھی اس پہ اوپینین لینا چاہوں گی, وہ یہ ہے کہ جو ماں باپ یعنی جیسے اب ہمارے بھی بچے ہیں اور ہم اپنی میں اور میرے میاں دونوں کام کر رہے ہیں, تم اور تمہارے میاں کام کر رہے ہو, اور ہم ظاہر ہے اپنی آن گوئنگ لائف کے علاوہ بھی سیونگس بھی کرتے ہیں, کچھ تھوڑا بہت بناتے ہیں فیوچر کو سکیور کرنے کے لیے. تو جو اپنی زندگی میں ہی بچوں کے حوالے سارا کچھ کرتے اور بالکل تہی دامن ہو جاتے ہیں, اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ پھر ان والدین کو اکیلے چھوڑ دیا جاتا ہے اور ان کی جو ہے وہ کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہوتا. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو اپنی زندگی میں جائیداد بچوں کے نام کرنے والا معاملہ ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ ضرور وصیت کریں, آپ اپنی وصیت آپ کی ول ضرور ہونی چاہیے, آپ بنائیں, آپ رکھیں کہ بھی تاکہ جب آپ کی ڈیتھ ہو جائے اس کے بعد کوئی معاملہ خراب نہ ہو, آپ کا ایک کلیئر سارا آپ ہاں کی وش جو ہونی چاہیے. لیکن اپنی ہاں زندگی میں ہی اپنے آپ کو خالی ہاتھ کر لینا, وہ یہ نہیں میں سمجھتی ہوں کہ ایک عمل ایسا ہے کہ میں اس کے ذاتی طور پہ اس کے حق میں نہیں ہوں. ایک تو ہاں میں اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی غلطی تھی. شمع اس پہ تم بات کرو, اس سے پہلے میں اپنا دوسرا بھی بتا دیتی ہوں تاکہ تم اکٹھی دونوں کا جواب دے. ایک تو اس پہ ہم اپنا دو, دوسرا یہ کہ ہمارے ہاں ایک جو سوشل ٹیبو ہے اولڈ ایج ہومز کا کہ بھی جو بزرگ لوگ ہیں ہم اپنے ساتھ ان کو رکھیں, اور اپنے ماں باپ کو یا اپنے دادا دادی کو نانا نانی کو جو بھی بزرگ فیملی میں ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھیں, ان کا خیال رکھیں, ان کو کسی ادارے میں نہ بھیجیں. اس کو بڑا برا سمجھا جاتا ہے کہ بھی لوگ کیا ہم کہیں گے, کہ آپ خیال نہیں رکھ سکے یا کچھ ایسا نہیں کر سکے. میں ذاتی طور پہ اس چیز کے حق میں ہوں, آپ خیال رکھ سکتے ہیں تو اس سے خوبصورت کوئی بات نہیں ہے. ہمارے دادی دادا ہاں ہمارے ساتھ رہے تھے اور وہ ہماری زندگی کی بہترین یادیں ہیں. میری بچپن کی یادوں میں میرے دادا دادی ہمارے ساتھ ہمارے وہ بہترین یاد. یہ آئیڈیل سچویشن ہے کہ آپ کے بچے وہ ایکسپیرینس کریں, آپ ان کا خیال رکھیں, انہوں نے آپ کا خیال رکھا ہے ساری زندگی, آپ ان کا خیال رکھیں. لیکن جیسا کہ آپ سوسائٹی کی جو ہے وہ ایک اسٹرکچر سارا چینج ہو رہا ہے, گھر چھوٹے ہوتے جا رہے ہیں, میاں بیوی دونوں کام کرتے ہیں, مشکلات پیش آتی ہیں, خیال نہیں رکھا جا سکتا. اس ہم صورتحال میں اولڈ ایج ہومز کا جو ہے وہ ٹیبو جو ہے وہ ٹوٹ جانا چاہیے. اب اس میں کوئی حرج نہیں, بجائے اس کے کہ آپ کے بزرگ والدین آپ کے ساتھ رہ کے سفر کر رہے ہیں, وہ کہ ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ میں رہیں, ان کا وہاں پہ خیال رکھا جائے. آپ جائیں ملیں, ایونٹس پہ وہ آئیں, آپ ان کو جو ہے کہیں مطلب جب بھی آپ کے پاس وقت ہو آپ ان کو اچھے طریقے سے ملیں, اور آپ کو بھی یہ یعنی ایک قسم کی اشورنس ہو کہ ان کا کوئی خیال رکھنے والا وہ ہے, وہ سفر نہیں کر رہے. تو اس چیز پہ بھی میرا خیال ہے ہمیں تبصرے کرنا بند کر دینے چاہیے کہ یہ مغربی روایت ہے, مغرب میں وہ چھوڑ دیا جاتا ہے اور ایسے کرके, کیونکہ میں جس شعبے میں کام کرتی ہوں ہمارا ڈائریکٹ کبھی واسطہ بھی پڑتا ہے, ہم دیکھتے بھی ہیں, ان لوگوں سے بات بھی ہوتی ہے, بہت اچھی ہیلتھ ہم کیئر وہاں پہ ملتی ہے, سوشل کیئر ملتی ہے, اس میں کوئی حرج بالکل نہیں ہے. ہاں حکومت کو بھی اس کے بارے میں جو ہے وہ سیریس ہونا پڑے گا. حکومتی سطح پہ بھی اولڈ ایج ہومس جو ہے ایم شور ہیں, لیکن زیادہ ہونی چاہیے اور ان میں زیادہ فیسلٹیز ہونی چاہیے. اور معاشرتی طور پہ بھی اگر آپ نہیں خیال رکھ سکتے تو بجائے اس کے کہ آپ ان کو ساتھ رکھ کے اگنور کریں, ساتھ رکھ کے ان کو ذلیل کریں, آپ ان کو جو ہے وہ عزت سے یعنی وہاں پہ رہنے دیں, ان کا انتظام کریں تاکہ وہ اپنی آخری سانس سے جو ہے وہ سکون سے رہ سکے. تو یہ میرے 2 پوائنٹس ہیں, اس پہ تم اپنا میں چاہوں گی کہ رائے دو, تمہارا کیا خیال؟ ہاں سما واقعی بہت افسوسناک بات ہے کہ اس یعنی موت جو ہے ایک زندگی کا حصہ ہے, اور میرا خیال ہے ہمیں اس کے بارے میں زیادہ بات کرنی چاہیے, کم نہیں. ہر کسی کو یعنی پتہ ہونا چاہیے کہ جب ہم یعنی جانا ہے ہم نے تو ہماری کیا وشز کیا ہیں, کیسے جانا ہے, اس پلان ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. ایگزیکٹلی. اور تو یہ بھی خاتون جو اکیلی رہ رہی تھیں, تو یعنی یا کوئی بھی جو اکیلا رہ رہا ہے, ان کو اور ان کے خاندان کو مل بیٹھ کے ذرا سوچنا چاہیے کہ اکیلی رہتی ہیں, اگر کچھ ہو گیا تو ہمارا کیا پلان ہے. یعنی تو ظاہر ہے کچھ نہیں اس بارے میں, کیونکہ ہم اکثر اوائڈ کرتے ہیں اس چیز کو, نہیں سوچا تو تب حالات ادھر تک پہنچتے ہیں.
सबसे पहले तो जो तन्हाई की बात है वो तो एक किस्म का पैंडेमिक है, और जो तरक्की याफ्ता मुल्क की गवर्नमेंट्स हैं वो एक्टिव उसमें प्लान्स बना रही हैं कि उसको कैसे करना है, क्योंकि उसके बहुत ज़्यादा हेल्थ के मसले हैं। तुमने कुछ अर्सा पहले एक न्यूज़ आई थी, हॉलैंड में एक खातून फोत हो गई अपने फ्लैट में, और अब ये मुझे याद नहीं रहा क्योंकि मैंने रिसेंटली ली वो नजर की, पता नहीं 10 साल से ज्यादा किसी को पता नहीं चला। हाँ उनकी पोस्ट आती रही। मैंने एक हाँ तुम्हारी बात करता रही है, अभी लंदन में मेरी नजर से गुजर गई है। लंदन में भी एक पुराना वाकया, लेकिन ऐसी रिफ्रेश हुआ, देख रही थी कि 3 साल बाद वो हाँ और वो बैठी हुई है टीवी पे, टीवी देख रही है, उनके बिल जो है वो सारा डायरेक्ट डेबिट से अदा हो रहे होंगे, यानी टीवी चल हाँ रहा है, बिल्कुल ऐसे ही। हीटिंग ऑन है, हाँ और वो 3 साल बाद जो है उनकी डेथ हाँ वहां से रिकवर हुई है। हाँ। तो फिर उनकी गवर्नमेंट ने तो खैर बहुत ज्यादा इकदामात लिए हैं कि ये यानी जो अकेलेपन का कैसे करना है। जो जहाँ तक तुम्हारी है, तुमने बात की कि वसीयत करनी चाहिए, उससे मैं इत्तेफाक करती हूँ कि वसीयत तो बल्कि जूं ही आपके जब आप अपने तक होते हो तो चलो कोई बात नहीं, यानी आपके जब आपके बच्चे हैं तो आपकी वसीयत उसी वक्त आपको लिख के रख देनी चाहिए, जैसे कि हमने वसीयत अपने बच्चों के लिए लिख के रख दी हुई है। फिर ज़ाहिर है अगर हम खुदा न खास्ता मर जाते हैं तो कौन हमारे बच्चों की लुक आफ्टर करेगा? तो जिसने जिसने करनी है फिर उसकी ज़रा इजाज़त लेनी है ताकि वो सारी चीज़ें मौजूद हों, सॉर्टेड हो। हाँ आपके बच्चों को पीछे से स्ट्रगल ना करना पड़े। तो मैं उसकी बहुत कायल हूँ। लेकिन मैं इससे इत्तेफाक नहीं करूँगी कि आपको अपनी जो जायदाद है वो जीते हुए नहीं देनी चाहिए। बल्कि मेरी अरूज से बात हो रही थी इस बारे में कि अक्सर मुझे हैरानी क्या होती थी जब मैं पाकिस्तान में, कि तुम्हें पता है ज़मीनों के मसले कितने हैं। हर ख़ानदान में ज़मीनों का मसला है, क्योंकि जीते जी जो माँ बाप हैं वो नहीं हल करके जाते। तो फिर जब जनरेशन जनरेशन वो बात चली जाती है, यानी 50 साल पुरानी बात होती है, किसी को पता नहीं है ज़मीन की कौन सी किसकी है, तो क्यों है अपने बच्चों में इस तरह के मसले और लड़ाइयाँ क्यों छोड़ के जा रहे हैं लोग? उसको हल करो मसला। और जहां तक मैं सोचती हूँ कि जायदाद का ताल्लुक है, अगर आपके बच्चों ने आपका ख्याल जायदाद की वजह से रखना है तो आई थिंक वो वाली जो गेम है ना, वो यू लॉस्ट दैट गेम। यानी जिस खानदान में इतना प्यार नहीं है कि आपको माँ बाप का ख्याल या उनसे पूछताछ तभी करेंगे अगर कि आपको अम, यानी है उसका कि जायदाद मिलेगी तब, तो फिर तो वो उसका कोई फायदा ही नहीं रह गया। और तीसरा ये कि मेरा ख्याल है हमारा, मैं जानती हूँ हमारा एक हमारे माशरे में बहुत सी खूबियां हैं, उनमें ये भी है कि हम ज़रा अपने अम, अम, बड़े बूढ़ों का होपफुली जो भी हमारे माशरे में जो कमज़ोर है उसका ख्याल रखते हैं, क्योंकि सोशल सिक्योरिटी नाम की कोई चीज़ नहीं है। लेकिन इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए हर किसी में। अपनी रिटायरमेंट का सोचो कि हमारे रिटायर होना है तो पैसे किधर से आने हैं। ये जो आई थिंक बच्चों पे बैठ रिलाई करना, मेरा नहीं, मैं खुद नहीं करना चाहूंगी। मैं अपने शमा, इसी बात के हाँ जो तुम ये बात कर रही हो ना कि अपनी रिटायरमेंट का, दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई वाज ट्राइंग टू से, कि जो हाँ क्योंकि हमारे यहाँ वो सिस्टम नहीं है कि आपकी इनकम आ रही, तो आपने जो कुछ बनाया वो जायदाद, वो है आपकी सोशल सिक्योरिटी उस एज में। हाँ हाँ उस हद तक मैं तुम्हारे साथ एग्री करती हूँ कि भाई जो जमीनों के मामलात हैं वो सॉल्व नहीं होते, वो आगे फिर जनरेशन जो सफर करती हैं, हाँ वो सॉल्व करें। या फिर जैसे हमें नहीं पता, मुझे नहीं पता मेरे अब्बा जी की जमीनें कहाँ क्या हैं, बच्चों को पता होना चाहिए किधर हैं क्या, वो बिल्कुल। सब पता, यानी ये इस हद तक मैं तुम्हारे साथ एग्री करती हूँ। लेकिन ये जो अगली तुम बात कर रही हो ना, उसी बात के पेश नजर मैं ये कह रही हूँ कि चूंकि कोई और आमदनी नहीं होती, तो वो है आपकी सोशल सिक्योरिटी। वो इस वजह से हाँ नहीं कि वो आपकी औलाद आपका ख्याल रखे, कि आप अपने लिए इनकम जनरेट करें, आप अपने लिए कुछ इस तरीके की सपोर्ट जो है वो बना लें कि भी आपके मरने के बाद जो है वो आपका यानी ऐसे लाश जो है वो वारस ना रहे, आपकी कोई लुक आफ्टर करने वाला ना हो, कोई आपकी यानी कैरर आप हायर कर सके, आप यानी जो आपकी लुक आफ्टर कर सके, आपके साथ रह सके, आपकी खबरगिरी कर सके, आपकी औलाद साथ नहीं है तो। लेकिन चूंकि आप जब बिल्कुल तही दामन हो जाते हैं तो फिर आप सारे डिपेंड करेंगे अपनी औलाद पे, आपने डिपेंड करना है।
وہ سب کچھ دے کے آپ اولاد پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو اولاد ذلیل کرتی ہے. اس وجہ سے میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں. ہاں یہ تم ٹھیک کہہ رہی کہ جو ڈسپیوٹیڈ چیزیں ہیں وہ نہیں چھوڑ کے جانی چاہیے, وہ اپنی زندگی کا حل کریں, وہ بچوں کے پیچھے نہیں چھوڑ کے جائیں, اس پہ پھر بہت مسائل ہوتے ہیں. ہاں لیکن میں ایک اس میں تھوڑا سا ایک یہ بھی پہلو ہے کہ جو آپ کے بچوں کے ساتھ ریلیشن شپ ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے. تو ٹھیک ہے ہمارے معاشرے میں اور مذہب میں بھی ہے کہ ظاہر ماں باپ کو کرنا, لیکن جو بھی کام کسی obligation کر کے کیا جاتا ہے نا, وہ جیسے کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ اگر ہم اچھے صرف اس لیے بنے تاکہ ہمیں جہنم نہ جانا پڑے, تو کیا وہ اچھائی ہے, کیونکہ وہ اندر سے تو نہیں آ رہی, وہ بس ہم obligation سمجھ کے کر رہے ہیں. ہاں تو یہ ماں تو باپ کے ساتھ بھی بالکل, ہاں ہاں نہیں یہ اور تو جو یہ ماں تو باپ کے بالکل ساتھ تمہاری بات سے میں ریلیشن بالکل شپ ہے اگری وہ بھی کرتی ایسا ہی ہے کہ یہ دو طرفہ چیز ہے, ٹھیک ہے. ہوں. ہاں کیونکہ جو بھی اب مجھے اپنے کام سے ہے کہ ہم اکثر ظاہر کوئی مریض بہت بیمار ہو تو ادھر تو کافی کامن ہوتا ہے کہ مریض آتے ہیں تو ہم یعنی کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کون ہے اس کا نیکسٹ آف کین, ماں بیٹا وغیرہ. کچھ فیملیز جو ہوتی ہیں وہ بہت کلوز ہوتی ہیں, کچھ فیملیز جو ہوتی ہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یعنی بچوں کا پتہ ہی نہیں چلتا, اگر پتہ بھی ہے تو انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے ماں یا باپ کے ساتھ. لیکن جو کنسسٹنٹلی میں نے جو دیکھا ہے, جو لوگ ہوتے ہیں نا بٹر اور یعنی جنہیں جو لوگوں سے اچھی بات نہیں کرتے, وہی لوگ ایسے ہیں جن کے سب رشتے چھوٹ جاتے ہیں آخر میں, ٹھیک ہے. اور اکثر کبھی ذرا پتہ چل جاتا ہے بندے کی پرسنالٹی کے جب آپ جاتے ہیں جو بس نیگیٹو بات کرنی ہے, گالی دینی ہے, کوئی اچھی بات منہ سے نہیں نکلتی, اور وہی لوگ ایسے آخر میں جو رہ جاتے ہیں کہ پھر ان کے بچوں کو فون کرو تو کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو نہیں آ سکتے, ہماری یہ مصروفیت ہے, ہماری وہ مصروفیت ہے. اور اکثر جو لوگ وہ پیار نظر آ جاتا ہے ان فیملیز میں جن کا اپنے بچوں سے پیار کا ریلیشن رہا ہوتا ہے, وہ بچے ادھر موجود ہوتے ہیں. تو یہ بھی فیکٹرز ظاہر ہے, یہ دو ظاہر ہے طرفہ ہے. فیکٹرز تو پھر ہاں فیکٹرز تو بہت اس میں ہوتے ہیں, اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ کوئی ایک چیز نہیں ہوتی, اس میں کافی زیادہ چیزیں جو ہیں وہ پلے کر رہی ہوتی ہیں بیک گراؤنڈ میں, جس کا ہمیں نہیں پتا ہوتا. تو بہرحال میں چاہوں گی کہ جو ہمیں لوگ سن رہے ہیں وہ کامنٹس کے ذریعے وہ اپنی رائے دیں کہ جیسے میرا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ والدین کو وصیت کر دینی چاہیے, اپنے معاملات جو ڈسپیوٹیڈ چیزیں ہیں وہ حل رکھنی چاہیے, لیکن اپنے ہاتھ خالی نہیں کرنے چاہیے مرتے دم تک, تاکہ وہ انڈیپینڈنٹ رہیں, وہ ڈیپینڈ نہ کریں. شمع کا میرے سے ذرا ڈفرینٹ ویو ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں دیکھنے والے جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا رائے دیتے ہیں, وہ کس کے ساتھ اگری کرتے ہیں یا ان کا کوئی اور ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہے. شمع کوئکلی اولڈ ایج ہومس پہ اپنا تبصرہ دو تو میرا حال پھر ریپ اپ کریں, کیونکہ ہم نے سوچا تھا کہ ہم کچھ بات کریں گے لیکن ہماری باتیں جو ہیں وہ لمبی ہو بالکل, جاتی وہ ہیں, تو ختم ہونے کا نام نہیں لیتی, بات سے بات نکلتی ہے, بات سے بات نکلتی ہے. ہاں یار اولڈ ایج ہوم میں خود بھی سمجھتی ہوں کہ اس کو جو ہم نے یعنی کچھ چیزیں ہیں جن پہ بلا وجہ کی ایک ہم نے ذہن بنا لیا ہوا کہ یہ ایک بری چیز ہے, اس کو بغیر جانے اور سنے بغیر. تو اولڈ ایج ہوم کا صرف یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف وہ بچے ڈالتے ہیں ادھر جو اپنے بچوں کی جو اپنے ماں باپ کی پرواہ نہیں کرتے, حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے. ایسا آپ نہیں ہے, نگلیکٹ گھر میں رکھ کے بھی ماں باپ کو کر سکتے ہو, بلکہ گھر میں رکھ بہت کے سب سے زیادہ, زیادہ ہاں نگلیکٹ کیا جا سکتا ہے. ہاں اور جہاں تک ریٹائرمنٹ ولیجز جو کمیونٹیز میں نے دیکھی ہوئی ہیں, بلکہ میں خود جب بوڑھی ہوئی تو میں کسی ایسی جگہ ہی رہنا چاہوں گی, کیونکہ اپنی عمر کے لوگ ہیں, یعنی آپ کے تنہائی کا شکار نہیں ہیں, آپ اپنی مرضی سے اٹھنا بیٹھنا, اپنی مرضی کے کام کرنا. اور اگر وہی بچوں کے ساتھ آپ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے تو بچے ہر روز آ کے آپ سے ملیں آپ کے مل تو, سکتے ہیں, لیکن پھر وہ ریلیشن شپ میں وہ obligation نہیں رہے گی, بلکہ وہ اکثر وہ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے رشتہ آپ کا بچوں سے, کیونکہ نہ آپ ان پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں نہ وہ آپ پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں. وہ آپ پہ ملنا ڈیپینڈ جلنا کریں, صرف پیار اور محبت کی وجہ سے ہے, صرف سینس آف obligation کی وجہ سے نہیں ہے. جیسے نہیں. ہاں تھینک یو سو مچ شمع فار جوائننگ اگین. دالان میں پر ہم بیٹھتے ہیں, نشست اپنی رکھتے ہیں اور بات کرتے ہیں, مزہ آتا ہے. اگین اس بات پہ بھی جو آخری ہمارا پوائنٹ تھا, اس پہ بھی پلیز اپنی رائے ضرور دیں, اور ضرور بالکل جیسے ہم دونوں اس چیز سے اگری کرتے ہیں کہ جو ہمارا سوشل سسٹم
ہے جو رہا ہے وہ خوبصورت ہے، اس میں کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ اب کوپ نہیں کر پا رہے، جیسے اسٹرکچر چینج ہو رہا ہے اوور آل سوسائٹی کا، تو نئی چیزیں ٹرائی کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، صرف یہ کہہ کے کہ ایک مغربی قدم ہے یا وہ ایک وہ روایت ہے تو وہ سوچ کے اس کو فالو نہیں کرنا، اس سے نکلنے کی ضرورت ہے. زندگیاں زیادہ اہم ہیں روایات سے زیادہ، تو کوشش کریں کہ زندگی آسان ہو. زندگی ہوگی تو نئی روایات بنیں گی، جب نئی روایات بنتی ہیں تو وہ بھی خوبصورت ہو جاتی ہیں، وہ آنے والی جنریشنس کے لیے خوبصورت ہوں گی. کوشش کریں کہ زندگی خوبصورت رہے. تھینک یو سو مچ شمع جوائننگ کے لیے. انشاءاللہ ہم 3-4 دن بعد اس دوران اگر کوئی اور اہم واقعہ نہیں ہوتا جس پہ ہم بات کرنا چاہیں گے تو پھر ملتے ہیں اپنے یوزل سلاٹ پہ. اپنا بہت خیال رکھنا. تو تم آپ بھی. سب سے بھی اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے جلد. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.